अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मायदा अशरफ है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ मैं, और अभी पीछे सैयार हाउसिंग सोसाइटी फेज 2 में सोसाइटी क्लिनिक में भी होती हूँ और साइकिक काउंसलिंग क्लिनिक के साथ भी मैं काम कर रही हूँ। ओवर थिंकिंग के बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत ज्यादा सोचना, या एक ही बात को देर तक सोचना, या फिर बार बार एक ही सोच को रिपीट करते जाना, या फिर उस बात को बार बार सोचते हुए उसका तज्जिया करना शुरू कर देना, यानी एनालिसिस स्टार्ट कर देना, उसकी जमा तफरीक स्टार्ट कर देना, अच्छा है बुरा है, क्यों कहा, कैसे कहा। मिसाल के तौर पे हमें किसी ने कोई बात कही है तो हम उसको 5-6 दफा एक ही टाइम पे सोच रहे हैं, उसने ऐसा क्यों कहा, उसने उसके कहने में क्या उसका बैकग्राउंड था, वो क्या कहना चाहता था। ठीक है, इसके अलावा यानी कि हम अपने बारे में भी कोई ख्यालात ऐसे सोच सकते हैं, जैसे कि मुझे ये चीज फील हुई है तो क्यों हो रही है। ठीक है, जिस तरह ओवर थिंकिंग ज्यादातर अपने जाती मामलात के बारे में, जैसे हेल्थ के बारे में कोई ख्याल आ जाए कि मेरा दिल ऐसे धड़क रहा था तो क्या बार बार क्यों धड़क रहा था, कहीं मुझे हार्ट अटैक तो नहीं आ रहा था, कहीं मुझे ये तो नहीं मसला हो गया, या मेरे कोई मैदे का तो नहीं मसला हो गया, मुझे इस तरह ये प्रॉब्लम क्यों बार बार फेस हो रही है। तो एक ही बात को बार बार बगैर किसी एविडेंस के, बगैर किसी सबूत के उसको नेगेटिव सोचते जाना, या फिर उसी सोच को लेकर आप दिन रात, सुबह शाम, सोते वक्त, उठते वक्त, बैठते वक्त उस बात को आप बार बार सोच रहे हैं, तो उसको ओवर थिंकिंग कहा जाता है। इसको साइकोलॉजिस्ट जो है वो रुमिनेशन भी कहते हैं, रुमिनेशन ऑफ थॉट्स। यानी मिसाल के तौर पे एक नवाला आपके मुंह में है तो ना तो आप उसको निगल रहे हैं और ना आप उसको बाहर निकाल रहे हैं, तो इसको रुमिनेशन कहते हैं, यानी कि मुंह में समेटते जाना, बार बार उसको रोल करते जाना। तो रुमिनेशन ऑफ थॉट्स भी ओवर थिंकिंग का एक नाम है। यानी कि आप कोई एक दो सोचें हैं ऐसी जो आपको परेशान कर रही हैं। वो परेशान क्यों कर रही हैं? क्योंकि आप बार बार या तो उसको अंदर एब्जॉर्ब भी नहीं कर रहे और उसको आप बाहर भी नहीं निकाल रहे, यानी कि आपके पास उसका सोल्यूशन नहीं है, ना आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, ना ही उसको आप इग्नोर कर रहे हैं, तो उसको आप बार बार सोच रहे हैं। तो इस पैटर्न को कहते हैं ओवर थिंकिंग। आप कोशिश करते हैं उसका तज्जिया करने का, हल तक पहुंचने का, लेकिन चूंकि आप अकेले उसका हल नहीं निकाल सकते, उसके बहुत से प्रोफेशनल वेज होते हैं जो निकाले जाते हैं, तो उसको ओवर थिंकिंग का नाम दिया जाता है। ओवर थिंकिंग कहाँ कहाँ पाई जाती है? ओवर थिंकिंग की जो असल वजूहात है वो स्ट्रेस है, एंजाइटी है, ठीक है, डिप्रेशन है। इसके अलावा आपका बचपन से एक पैटर्न है लर्निंग का कि आपने बचपन से किस तरह से वक्त गुजारा है, आप कैसे बार बार एक ही बात को सोचते हैं। इसके अलावा एक ख्यालात का इल्यूजन होता है, यानी कि एक झूठा किस्म का आपके जहन में ख्याल बैठा होता है कि मैं ख्यालात के जरिए अपनी चीजों को कंट्रोल कर सकता हूँ, या मैं इमेजिनेशन में ही अपनी चीजों को जो है ना वो मेरा बिलीव है कि मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, जबकि वो हम कंट्रोल नहीं कर रहे होते हैं, वो हम उसके अंदर बिगाड़ ही पैदा कर रहे होते हैं। अच्छा, इसकी एक वजूहात में से एक वजह यह है कि आपकी सेल्फ स्टीम लो होती है, यानी कि आपका अपना इमेज, आपकी जात का इमेज आपके अपने सामने थोड़ा कम तर लगता है। आपको लगता है मेरी जात की इतनी कीमत नहीं है, तो जिसकी वजह से आप अपने ही फैसले, अपनी ही बात दूसरों को बताने के लिए, या फिर किसी प्रोफेशनल से हेल्प लेने के लिए, या उसको आप प्रॉपर वे से करने की बजाय आप खुद से ही उसके बारे में सोचते रहते हैं और तज्जिया करते रहते हैं। कुछ सेल्फ डाउट्स होते हैं, यानी जैसे कुछ वहमात होते हैं जिनको आप अपने अंदर ही उसको समेटने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इसके अलावा ओवर थिंकिंग की और भी वजूहात हैं। मिसाल के तौर पे जैसे फारिग जहन होता है। अगर हम बहुत से कामों में उलझे नहीं हुए और हम कुछ अरसा या कुछ वक्त ऐसा फारिग वक्त गुजारते हैं जिसमें हमने फिजिकल एक्टिविटी नहीं हम कर रहे, या फिर हम कोई मेंटल एक्टिविटी भी नहीं कर रहे, तो उस दौरान भी हमें वो सोचें जो बेकार किस्म की होती हैं, जो हमें लगता है कि वो बहुत अहम है, लेकिन वो हमारा काफी ज्यादा वक्त का जो एक मेजर हिस्सा है वो जाया कर रही होती हैं। चूंकि हमारे पास सोचने के लिए उस टाइम और पॉजिटिव थॉट्स नहीं होती, या हम फिजिकली थके नहीं होते, तो फिर हम कुछ और नहीं मिलता, तो फिर हम उसी सोच को दोबारा फिर से सोचने लगते हैं, उन लोगों को, उन चीजों को, उन बातों को जिनका नतीजा हम नहीं निकाल पा रहे होते। तो ये ऐसा है
اور زیادہ تر یہ PTSD میں بھی پایا جاتا ہے، یعنی پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں اس کو، یعنی کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ٹراماٹائز ہو چکے ہوتے ہیں، کسی حادثہ پیش آ چکا ہوتا ہے، جیسے کسی انسان کو پہلے سے کوئی ایک اسٹریس گزر چکا ہے، مثال کے طور پہ اس کو ہارٹ اٹیک بڑی بری طرح سے آیا تھا اور وہ سچویشن ایک کریٹ ہوئی تھی، یا پھر کوئی بچہ سیڑھیوں سے گر گیا ایک دفعہ، ٹھیک ہے، اور بڑی برے طرح سے گرا اور چوٹ لی اور وہ اس نے ذہن پہ اس کا چیز کا اثر لے لیا، تو وہ چیز، یا کسی کی لو ون کی ڈیتھ ہے، وہ آپ کے ذہن میں ایک چلتی رہے گی، سوچیں چلتی رہیں گی، تو PTSD کہتے ہیں پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کو، تو اس میں بھی جو ہے وہ اوور تھنکنگ پائی جاتی ہے، لیکن وہ ایک سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے جس کی پوری ایک ٹریٹمنٹ پلان موجود ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے کوئی ایسا ذہنی مرض نہیں ہے لیکن پھر بھی میں اوور تھنکنگ کرتا ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ہلکی پھلکی اینگزائٹی ہو، یا پھر آپ کو ہو سکتا ہے کہ کوئی جو ہے وہ ڈپریشن کی کوئی فیز چل رہی ہو، اور اگر آپ کو کوئی ڈپریشن نہیں ہے لیکن اس کے باوجود آپ کو پھر بھی اوور تھنکنگ آپ کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی ہیبٹ ہے، کیونکہ اس کو ایک ہیبٹ بھی کہتے ہیں۔ ہمارے سائیکولوجی میں اس کی جو وجوہات ہے اصل وہ بچپن سے چلی آتی ہے، یعنی کہ بچپن سے آپ کا ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے کہ چیز کو بار بار سوچنا ہے، کسی جملے کو، 2-3 جملوں کو، کچھ باتوں کو جو آپ کی روزمرہ کی زندگی میں، ایسا نہیں ہے کہ آپ کے 2 سال 4 سال پرانی باتیں آپ کے ذہن میں پھر رہی ہوتی ہیں، بلکہ آپ موجودہ وقت میں ہی اپنے آپ کو سوچے نکال کے تو اس کو دوبارہ سے ری ارینج کر رہے ہوتے ہو، ری ارینج۔ تو اس میں زیادہ تر وجوہات انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، PTSD ہے، لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ہے، ایک بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کہتے ہیں، تو BPD کہتے ہیں، جو پرسنالٹی ڈس آرڈر ہوتا ہے، شخصیت کا بگاڑ جسے کہتے ہیں، اس میں بھی یہ لوگ جو ہیں یہ بار بار اوور تھنکنگ کرتے ہیں اور ایک ہی سوچ کو یا 2-3 نیگیٹو سوچوں کو، زیادہ تر نیگیٹو سوچیں ہوتی ہیں، ان کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ تو تھی آج جو ہے وہ اوور تھنکنگ کے بارے میں نے آپ کو سارا ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے آپ کو کوشش کی ہے کہ نفسیات کے جو ہے سوچ ہے اس کے لحاظ سے میں آپ کو بتاؤں کہ اوور تھنکنگ کس کو کیا کہتے ہیں۔ اوور تھنکنگ قابل علاج ہے یا نہیں ہے؟ کیا یہ مینٹل النس ہے؟ کیا اس کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں؟ کتنا عرصہ لگتا ہے اس کو ٹھیک کرنے میں؟ اور کیا یہ صحت مندی کی علامت ہے یا نہیں ہے؟ تو ان ساری باتوں کا جواب دینے کے لیے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو اس کا جواب دوں گی، ٹھیک ہے، کیونکہ ڈیٹیل سے بات کرنی ہے میں نے آپ سے، مجھے آپ کو نفسیات کی رو سے میں نے آپ کو ساری چیزیں ایکسپلین کرنی ہے، اور میں اس کا علاج آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو صرف آپ نے کنٹرول کرنا ہے، اور کنٹرول کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی۔